अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या हबीबल्लाह। तमाम सामीन को अल्लामा मोहम्मद रमज़ान कादरी की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वाजिबुल एहतराम अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, नौजवानों, आज मैं आपके लिए ऐसा अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ कि इंशाअल्लाह तबारिक व ताला इससे पहले आपको ऐसा अमल करने का मौका नहीं मिला होगा, और इंशाअल्लाह ये अमल करेंगे तो आप ख़ुद भी अमल के अंदर अपनी जुस्तजू को जारी रखेंगे और अपनी रूहानियत को अपना मुकम्मल तौर पे इस्तेमाल करते हुए इस अमल को आगे करेंगे इंशाअल्लाह। तो अल्लाह की मखलूक भी आपकी मदद करेगी। मुवक्किल जो होते हैं जिन्नात की तरह, जिनका दूसरा रूप है, ये भी जिन्हों से ज़्यादा ताकत होती है। बाज़ उलमा कराम फरमाते, बाज़ उलमा कराम फरमाते ये जिन ही है मुसलमान। तो मुसलमान जिन्नात से मदद लेने में कोई हर्ज नहीं है, ठीक है। अल्लाह की मखलूक है, आपकी अगर मदद करती इसमें कोई मज़ाक़ा नहीं, कोई हर्ज नहीं है इस चीज़ के अंदर। तो आप इस अमल को शुरू करने से पहले मैं आपको कह दूं कि हर मर्द हर औरत को अपने घर को आबाद करने के लिए, घर में खुशहाली के लिए अपना अखलाक अच्छा करना इंतहा ज़रूरी है। अमल जो भी शुरू करें, देखते हैं कि घर में लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा होता है, तो उसमें अपनी बहुत ज़्यादा गलतियां होती हैं। उन गलतियों के ऊपर ख़ुद तवज्जो दें और गौर करें कि क्या क्या गलतियां हैं। गौर करेंगे तो अपनी गलती जो बंदा ख़ुद तलाश करे वो समझने के माहिर बंदा है, और जो बंदा अपनी गलती तलाश ना कर सके समझने को वो इंतहा कमज़ोर बंदा है, और वो नाक़्स बंदा है जो अपनी गलती तलाश ना कर सके। तो जो बंदा अपनी गलती को तलाश कर ले वही बंदा कामयाब है। ये हमेशा ये ज़हन में रखना बात। तो अपनी गलती ख़ुद तलाश करनी है, किसी और ने बतानी उससे पहले ख़ुद तलाश करें और उस गलती को ख़त्म करें आप। अगर मर्द है तो मर्द अपनी गलती को ख़त्म करे, अगर औरत है तो उस औरत को भी चाहिए कि अपनी गलती को ख़त्म करे। अक्सर जो होती हैं अपना शौहर और बीवी की लड़ाई झगड़े जो होते हैं, कुछ गलतियां बीवी की होती हैं, उस वजह से उनकी लड़ाई झगड़ा होता है, और वो कुछ गलतियां जो होती हैं वो बड़ी गलतियां नहीं गलतान बन जाते हैं। तो इनको ख़त्म करना इंतहा ज़रूरी है दोस्तों। तो और इसी तरह जो जितने भी मर्द हजरात हैं, मेरे ये बात को तवज्जो से दे कि जिस तरह आप बाहर लोगों को बड़े अच्छे तरीके से सलाम करते हैं, बड़े अच्छे तरीके से आप मिलते हैं, बड़ा मुस्कुरा के मिलते हैं, इसी तरह घर में भी आकर सलाम किया करें। मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का भी हुक्म है कि जब भी घर आओ तो घर वालों को सलाम ज़रूर करो, ठीक है। तो सलाम आप करें, खुश होकर करें, और पता चले कि घर में एक आदमी घर में दाखिल हुआ है, बच्चों को पता चले कि हमारे अब्बू जी आए हैं, बीवी को पता चला मेरा शोहर आया है, और चेहरे पे मुस्कुराहट होनी चाहिए आपकी। आपको बाहर फ़ायदा हुआ है या नुकसान हुआ है, अगर नुकसान हुआ घर आने से वो पूरा तो नहीं हो जाएगा। बच्चों के ऊपर आप गुस्सा निकाल रहे हैं या बीवी से गुस्से से बोल रहे हैं आप, वो काम पूरा तो नहीं होगा आपका, ठीक है। तो इनसे तो आकर आप खुश होकर मिले, इंशाअल्लाह आपकी बीवी खुश होगी, आपके बच्चे खुश हो गए तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम करेगा, आपकी परेशानियों को भी दूर फरमा देगा। और इसी तरह एक बीवी है जो बाहर से बंदा आया और वो पता नहीं किस हालत में आता है बेचारा, तो उससे आकर वो तरह तरह की शिकायतें, बच्चों की शिकायतें, स्कूल की शिकायतें, फ़लाना काम हो गया, फ़लाना काम हो गया, ये गलत हो गया, वो गलत हो गया, ये रहता है, वो रहता है। उस बंदे का पहले जहन ख़राब है और मज़ीद इसकी बीवी ने इसका जहन ख़राब कर दिया। इस वजह से भी लड़ाई झगड़े घरों में होते हैं। तो बराए मेहरबानी अपनी ये जो गलतियाँ हैं इनको भी ख़त्म करें आप, ठीक है। आप नियत करें इंशाअल्लाह तबारक ताला आपकी जितनी गलतियां आप उनके ऊपर तवज्जो देंगे तो आपकी गलतियां आपको खुद मिलेंगी। और मैंने बताया आपको कि माहिर बंदा वो है जो अपनी गलती को खुद तलाश करे, और वो नाकाम बंदा है, वो कभी कामयाब नहीं हो सकता बंदा जो अपनी गलती को तलाश ना कर सके, ठीक है।
اب آئیں عمل کی طرف، ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے، آپ کا ٹائم لے لیا میں نے، تو آپ عمل کی طرف آئیں۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے بعد نماز عشاء گھر میں اگربتی لگا لیں، 2 اگربتیاں لگا لیں اپنے کمرے میں، یا عطر لگا لیں آپ، عطر وغیرہ کا، گلاب کا ہو جائے، موتیے کا ہو جائے، یہ استعمال کریں۔ کپڑے بالکل پاک اور صاف ہوں آپ کے، ٹھیک ہے۔ اور آپ اب اپنے کمرے میں، اپنے روم میں جا کر بیٹھیں، ٹھیک ہے، مصلے کے اوپر، اور 2 رکعت نماز نفل ادا کریں رب کریم کی بارگاہ میں۔ وہ جو 2 رکعت نماز نفل نیت کی ہیں، وہ یہ کرنا ہے کہ اس کا ثواب محمد مصطفیٰ اور آپ کی آل، آپ کے صحاب اور تمام امت کو ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے یہ سبق پڑھنا ہے، آنکھوں کو بند کر کے، تصور کر کے، خانہ کعبہ اور مدینہ المنورہ کا یہ تصور کر کے سبق پڑھنا ہے آپ نے۔ یا ودود ہو یا لطیف ہو، یا ودود ہو یا لطیف ہو، 3386 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک، درود ابراہیمی پڑھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ اس عمل کو آپ زندگی میں 1 مرتبہ کر لیں، آپ کبھی پوری لائف میں، پوری زندگی میں آپ کے گھر میں لڑائی نہیں ہوگی، اور اللہ کے جو موکل ہیں، جو جنات ہیں، مسلمان ہیں، وہ آپ کی انشاءاللہ مدد کریں گے آ کے۔ اور یہ عمل ایسا ہے کہ اس سے موکل اکثر حاضر ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، مگر آپ کو نظر نہیں آئیں گے۔ بس اوقات اگر نظر آ بھی جائیں تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، ٹھیک ہے۔ ان سے کوئی بات نہ کریں، وہ اگر سلام کریں آپ سے تو آپ سلام کا جواب دیں ان کو کہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، یعنی کہ ایک موکل یہ جن آتا ہے آپ کے پاس، جو مسلمان ہیں نا، وہ خوفناک چہرے بنا کر نہیں آتے، نہ وہ ڈراؤنے چہرے بنا کر آتے۔ جو مسلمان ہوتے ہیں اچھے اور خوبصورت چہرے میں آتے ہیں جنات، ٹھیک ہے۔ وہ آئیں آپ سے سلام کریں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو آپ بھی جواب دیں وعلیکم السلام۔ جب آپ سلام کا جواب دے لیں ان کو، تو وہ آپ سے پوچھیں گے ہاں جی کیا بات ہے، کیا کام ہے، ہمیں بتائیں آپ۔ تو آپ بس یہی آپ نے بتانا کہ میرا جو شوہر ہے وہ مجھے اس طرح تنگ کر رہا ہے یا تکلیف دے رہا ہے، وہ بس میرے سے محبت کرے، میرے بچوں سے محبت کرے، اپنے گھر سے محبت کرے، دوسروں کی محبت کو نہ بنائے، بس یہ گزارش کریں ان سے۔ اگر ایک مرد ہے تو وہ مرد عورت کے حوالے سے کہے کہ میری بیوی اس طرح تنگ کرتی ہے، گھر میں پریشان کرتی ہے، بس یہ اس طرح اس کے دل میں میری محبت رہے، بس یہ گزارش کر دیں۔ اور کسی طرح کا بھی آپ نے کوئی ان کو نہیں کہنا آپ نے، ٹھیک ہے۔ اور اسی بندے کو اس عمل کی اجازت ہے جو بندہ صرف اس عمل کو خالصتاً نیت سے کر رہا ہے۔ جب اس عمل کو آپ نیت سے کریں گے، انشاءاللہ تبارک و تعالی رب کریم کی مخلوق بھی آئے گی۔ جس کمرے میں بیٹھنا ہے آپ نے، تو لائٹ بند کر کے پڑھنا ہے اپنے عمل کو، ٹھیک ہے۔ لائٹوں کو بند کر کے پڑھیں، اگربتی لگا لیں، عطر کا استعمال کریں، خوشبو ہونی چاہیے اس کمرے میں، ٹھیک ہے۔ اور بڑا گوشت جو ہے اس سے آپ نے پرہیز کرنا، وہ نہ کھائیں، اور کچی پیاز نہ کھائیں، آپ مولی استعمال نہ کریں جس سے منہ میں سمیل پیدا ہو، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ عمل نہیں کرنا، اور اس عمل کو آپ نے لگاتار اپنا 41 دن تک کرنا، عمل کو لگاتار کریں، انشاءاللہ اس عمل کے آپ ماہر ہو جائیں گے۔ اور یہ پوری لائف کے اندر، پوری زندگی کے اندر 1 مرتبہ ہی آپ کو عمل کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ عمل کی برکتیں تو آپ کو چند دنوں میں ہی نظر آنا شروع ہو جائیں گی، ٹھیک ہے۔ اور مزید آپ اس عمل کے اندر اتنا زور سے اس عمل کو کریں آپ، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ جتنے بھی جنات ہیں، موکل ہیں، سب اس عمل میں شامل ہو جائیں گے اور آپ کی مدد کریں گے، اور جو بھی گھر میں لڑائی جھگڑے نفرتیں ہیں مکمل طور پہ ختم ہو جائیں گی یہ ساری، ٹھیک ہے۔ اور اس عمل کے اندر آپ نے ہمیشہ یہ نیت کرنی ہے کہ میں نماز بھی، آپ اس کی نیت کر لیں کہ نماز بھی پڑھنی ہے میں نے، جھوٹ، غیبت، چغلی، ریاکاری، ایسی باتوں سے پرہیز کریں آپ، کہ فلاں بندے کی غیبت کی، فلاں بندے کی چغلی کی، ایسے کام کرنے سے جو یہ مسلمان جنات ہوتے ہیں اس انسان کے قریب نہیں آتے، ٹھیک ہے۔ جو مسلمان جنات ہوتے ہیں ایسے بندے سے وہ اپنا نفرت کرتے ہیں اور ایسے بندے کے قریب نہیں آتے۔
آپ ان چیزوں سے بھی پرہیز کریں۔ اور مسلمان عمل نہ بھی کرے تو مسلمان کو چاہیے جھوٹ کے چغلی حسد سے بچے۔ اللہ رب العزت جل جلالہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔